फरमाएं कि अभी अब तक जितना दुरूद पाक जो है काउंट हो चुका है, जमा हो चुका है, वो फौरी तौर पे उसकी तफसील भिजवा दें स्टेज पर। हज़रात गिरामी कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, अब भी टुकड़ों पे उनके पलते हैं। जब अब भी टुकड़ों पे उनके पलते हैं तो फिर मिलकर ये दुआ कर लीजिए, तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल, तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल, झिड़कियां खाएं कहां छोड़ के सदका तेरा। अब भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, अब भी टुकड़ों पे उनके पलते हैं। जनाबे वाजिबुल एहतराम शाहिद रशीद साहब, आप माइक पर तशरीफ लाएंगे। सेक्रेटरी नजरिया पाकिस्तान ट्रस्ट जनाब शाहिद रशीद साहब माइक पर तशरीफ लाकर अपने ख्यालात का इजहार फरमाएंगे और अपने इस आसानी का तारुफ पेश फरमाएंगे। जनाब शाहिद रशीद साहब। हज़रत पीर सैयद मोहम्मद कबीर अली शाह साहब बेलकाबे हिम्मतुल्लाह ताला आशिकाने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदालतमंदाने दरबार आलिया चूड़ा शरीफ मेहमानाने ग्रामी अस्सलाम वालेकुम। इतने ज़बरदस्त पुरखैर माहौल बना है और बहुत सारे उलमा हज़रात ने इदारे ख्याल किया और बारगाह इंसान के बाद वसल्लम में भी हदिया अकीदत पेश किया गया है। मेरा तो इम्तिहान लेने के लिए मेरा ख्याल है पीर साहब ने इस मरले पे मुझे बुलाया और हम सब मुश्ताक हैं कि हज़रत पीर साहब खिताब फरमाए। और आपको ये बताने की जरूरत नहीं है, अक्सरियत तो जानती है कि हमारे ये आज का जो इज्तिमा है ये 35वां सालाना इज्तिमा है जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में, जो हज़रत पीर सैयद मोहम्मद कबीर अली शाह साहब की सदारत में इनकी निगरानी में मुनक़िद हो रहा है। और दिन ब दिन ये इज्तिमा वुसअत इख्तियार कर रहा है। पूरे मुल्क से ही नहीं बैरून मुल्क से भी अहबाब तशरीफ लाते हैं और फैज़ याब होते हैं। सबसे बढ़कर ये है कि जो केक 1163 पाउंड का यहाँ काटा जाता है, ये आपके ये स्टेज के इधर बाईं तरफ ये केक काटा जाता है और फिर जो लोग इससे फैज़ याब होती हैं, मेरी बेटियां मेरी बहनें, अल्लाह उनको साहिब औलाद करता है। हज़रत पीर साहब अपने पास से ये केक बनाते हैं, ये स्वाब खुद हासिल करते हैं अपनी वालदा माहिदा के नाम पे वो ये केक बनवाते हैं। कुछ चंदा नहीं इकट्ठा किया जाता। ये चंदा इकट्ठा करने वाले पीर नहीं है, ये ढोल मक्के वाले पीर नहीं है, ये शरीयत के पाबंद पीर हैं, शरीयत को फरोग देने वाले पीर हैं। और इनके खानदान की 200 साला खिदमात है, एहसानात है मुस्लिम उम्मा पे। हज़रत मुजद्दिद रहमत ने जिन्होंने अकबर को ललकारा था, अकबर की ग्रेड जिसको कहते थे, उसको ललकारा था, उनकी पैरवी कर रहे हैं, उनके पैगाम को आगे ले जा रहे हैं। इनके बुजुर्गों ने 200 साल से बड़े सगीर में इस्लाम की इशाअत और तबलीग का फरीज़ा अंजाम दिया है। ये मुल्क जो बनाया है ये मुशाहिद के फैज़ अल्लाह ताला ने हमें दिया है। हज़रत ख्वाजा अहमद नबी शाह साहब जो आपके परदादा थे, उनके पास कायदे आज़म तशरीफ ले गए और कायदे आज़म ने कहा कि आप मुस्लिम लीग की हमायत करें और ये पाकिस्तान की तहरीक की हमायत करें। तो आप क़िबला आलम ने फरमाया कि मैंने इसके माथे पे मुसलमानों का निजात हिंदा हुआ लिखा हुआ देख लिया है।
تو آپ پیر جماعت علی شاہ صاحب جو آپ کے مرید خاص تھے اور اپنے بیٹوں کو اور اپنے تمام مریدوں کو 72 خانقاہیں جو آپ کے بیت تھی سب کو حکم دیا کہ قائد اعظم کے ساتھ تحریک پاکستان میں شامل ہو جائے. آپ نے فرمایا جو مسلم لیگ میں نہیں وہ میرا مرید نہیں. اور تحریک جو تھی پھر ڈرائنگ روم سے نکلی گلیوں بازاروں میں آ گئی ان مشائخ کی برکت سے. اور جو پھر بنارس کانفرنس ہوئی ہے اس میں 5 لاکھ کا مجمع تھا جن میں سے 5000 مشائخ اور علماء پورے بر صغیر سے تھے. حضرت پیر صاحب کے والد محترم بھی اس میں شریک ہوئے ہیں. تو یہ ان مشائخ نے تبلیغ کی بر صغیر کے مسلمانوں کو اس طرح راغب کیا کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ. اور یہ وطن ہم نے لاکھوں قربانیوں کے بعد حاصل کر لیا. اس قیام پاکستان کے بعد بھی ان مشائخ کا کردار جو ہے وہ روشن ہے. ہر تحریک میں وہ تحریک ختم نبوت ہو, وہ تحریک نظام مصطفیٰ ہو, وہ تحریک ناموس تحفظ رسالت پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہو, اس میں یہ مشائخ قوم کی رہبری کرتے نظر آتے ہیں. ہمارے حضرت پیر سید محمد کبیر علی شاہ صاحب 50 سال سے یہ رستہ اپنے بزرگوں کا اپنائے ہوئے ہیں. 50 سال سے مجدد افسانی کا پرچم سر بلند کیے ہوئے ہیں. یہ پرچم دراصل پرچم اسلام ہے جو انہوں نے سر بلند کیا ہوا ہے. سفر کرتے ہیں, صبح شام سفر میں رہتے ہیں, چھوٹے بڑے اجتماعات سے خطاب کرتے ہیں. اور جیسا آج انہوں نے فرمایا کہ وہ گھر گھر جا کر یہ تبلیغ کر رہے ہیں درود شریف کو عام کرنے کی. درود شریف پڑھا جائے. یہ آج سے چند سال پہلے آپ کو یاد ہوگا ہم پہ جلغار ہوئی کیبل کے ذریعے, ٹی وی چینلز کے ذریعے. اور اس وقت کے جو حکمران تھے وہ کہتے تھے کہ لڑکیاں جو ہے وہ نکر پہن کر آئے. کوئی ان کو روکنے والا نہیں تھا, کوئی ان کی بات کا جواب دینے والا نہیں تھا. ایک ہی آواز سب سے پہلے بلند ہوئی اور وہ حضرت پیر سید محمد کبیر علی شاہ صاحب کی تھی. انہوں نے اس کو للکارا. اس بے حیائی کے طوفان کے آگے بند باندھنا کا انہوں نے اعلان کیا. 2 کام انہوں نے, 2 تحریکیں شروع کی. ایک تحریک گھر گھر درود شریف پڑھنے کی ہے اور پچھلے سال 3 کھرب بار درود شریف پڑھا گیا. میں آج حساب کر رہا تھا, میں نے کہا 1-2 کھرب اور اضافہ ہو جائے گا. لیکن پیر صاحب اللہ آپ کو سلامت رکھے, یہاں تو گنتی ختم ہو گئی ہے. 99 کھرب سے بھی بڑھ گیا کام. گنتی 129 کھرب, یہ تو گنتی ختم ہو رہی ہے. یہ کارنامہ ہے, یہ زندہ فیض ہے. 129 کھرب آپ اندازہ لگائیں. میں حضرت صاحب کے حکم پہ حدیث جمع کر رہا تھا جن میں ذکر ہے درود شریف کا. پھر میں نے بزرگوں کا جو احکامات ہیں درود شریف کے بارے میں کہ 100 بار پڑھیں یہ فائدہ ہے, 200 بار پڑھیں یہ فائدہ ہے, 20 بار پڑھیں یہ فائدہ ہے, 10 بار پڑھیں یہ فائدہ ہے. اب 129 کھرب بار جس کیک میں پڑھا گیا ہوگا درود شریف, اس کے فوائد کا خود اندازہ لگا لیں کہ کیا فوائد ہوں گے, کیا فیوز و برکات اس آستانہ سے حاصل ہوگی یہ کیک کھانے والوں کو. تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرت صاحب کو کہ یہ درود شریف پڑھنے کی تبلیغ جو ہے یہ اب پھیل رہی ہے, یہ وسعت اختیار کر رہی ہے. ہمارے نوجوان, ہماری ماؤں بہنیں بیٹیاں جو ہیں وہ اس طرف راغب ہو رہی ہے. دوسرا آپ نے جو ملت اسلامیہ پہ احسان کیا وہ ہے چادر اور تحریک. جب بے حیائی مشرف دور میں بے حیائی کا پرچار کیا جا رہا تھا, مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے جناب کہ یہاں بھی لوگ آئے حضرت صاحب کو بھی اپروچ کرنے کے لیے. تو آپ نے کہا کہ میں مہمان نوازی کے تقاضے ہیں ورنہ میں اٹھا کے باہر پھینکوں. مجھے جو آپ دین سے انحراف کی باتیں بتانے کے لیے آئے ہیں, آپ نے نہ صرف کسی کی بات نہیں سنی بلکہ ان باتوں کے آگے قوت مدافعت کی اور تحریک چلائی, چادر اور تحریک. اور چادر اور تحریک اب تک 80,000 سے زائد چادریں جو ہیں یہ بیٹیوں میں بانٹی جا چکی ہیں. اس کی پذیرائی ہو رہی ہے. کسی نے نہیں کہا, کسی نے مخالفت نہیں کی. پڑھی لکھی بیٹیوں کے, بہنوں کے اجتماعات میں بھی حضرت صاحب گئے ہیں, دیہاتوں میں بھی گئے ہیں.
किसी ने मुखालफत नहीं की। हर जगह इस तारीख की पजीराई की गई है, क्योंकि यही हमारी दुनियावी और उखरवी नजात का जरिया है। मैं ये भी इस मौका पर, जबकि पूरे मुल्क से ही नहीं बैरून मुल्क से भी अब आप तशरीफ लाए हैं, वो जानकर खुश होंगे कि झंग में एक खातून ने हजरत साहब को अपना मकान जो है वो पेश किया कि आप ले लें। हमने बड़े लोगों को देखा है कि वो अपनी जायदाद बनाते हैं, अपने असासे बनाते हैं, लेकिन हजरत पीर साहब ने वो मकान जो है वो गिरा के वहाँ मस्जिद बनानी शुरू की है, और वो मस्जिद अपने पास से पैसे दिए बहुत सारे। इनकी कोशिशों से न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैरून मुल्क 83 मसाजिद और दारुल उलूम बने हैं। 83 मसाजिद और दारुल उलूम जो है वो बने हैं, जहाँ से तबलीग हो रही है, जहाँ से अल्लाह अकबर की आवाज गूंज रही है। फिर जनाब हमारे जो पीर भाई हैं गुजरांवाला के, जो वहाँ पे हमारी चौधरी मुराद अली साहब, उन्होंने एक गरीब आदमी का 20 लाख रुपए का कर्जा जो है वो अदा किया। कारोबार के सिलसिले में 20 लाख रुपए उसके अदा किए। ये बरकत है